बड़ी खूबसूरती के साथ इसको तरतीब दिया है। कसीर तादाद में उशाकान मुस्तफ़ा तशरीफ़ फरमा हुए। अल्लाह करीम सबको इनकी नीयतों के मुताबिक जज़ाए बेहतरीन अता फरमाए। हमारे मेज़बान मुकर्रम हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद अशरफ साहिब तबस्सुम दामा इकबालहू और उनके साथ उनकी टीम के एक ख़ास रुकन और मेंबर और हिस्सा हज़रत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद नैयर साहिब किबला, आपको और आपकी सारी टीम को मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला इस प्रोग्राम को कबूल फरमाए, आइंदा से इससे भी बेहतर इंतज़ाम व इंसराम की तौफीक अता फरमाए। मेरी मिल्लत के कसीर तादाद में उलमा तशरीफ़ रखते हैं, मैं सब के नाम नहीं जानता, मुआफ़ी का खासगार हूँ, पहली मरतबा आपके इस इलाके में यहाँ हाज़िर हुआ हूँ, लेकिन आप सब के लिए ये दुआ ज़रूरी समझता हूँ, खल्लाक़ आलम आप सब की इज़्ज़त व वक़ार में बरक़ात अता फ़रमाए और आप जहाँ जहाँ जिस अंदाज़ में मसलक हक़्क़ा की तर्जुमानी और इसकी जाफ़िशानी के साथ खिदमत कर रहे हैं, खल्लाक़ आलम उसको अपनी बारगाह अक़दस में कबूलियत का दर्जा अता फ़रमाए। एक हदीस शरीफ से बात का आगाज़ करूँगा। हुज़ूर नबी रहमत शफ़ी उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम, आपका फ़रमान अक़दस है, मन सल्ला अलैहि खमसीन मर्रतन फ़ी कुल्लि यौमिन स्वाफ़हतुहु यौमल क़ियामा। फरमाया जो बंदा हर रोज़ की बुनियाद पर अपनी आदत बनाए कि वो मेरी ज़ात पर 50 मरतबा दरूद पाक पढ़ेगा, मेरे आका फरमाते हैं क़यामत वाले दिन मैं उसके साथ मुसाफ़हा फरमाऊँगा। 50 मरतबा वाले वजीफ़े पर अमल को ज़रूरी समझें और पढ़ते हुए लुत्फ़ आ जाए तो बेशक 50,000 मरतबा पढ़ दीजिए। मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह अलैह, आपने मिरातुल मनाजी में लिखा है 3री जिल्द में, जो बंदा दरूद पाक की इतनी कसरत करे कि उसे दुआ मांगने तक का वक्त ना मिले और वो कोई विरद वजीफ़ा भी ना कर सके, फरमाया अल्लाह ताला बिन मांगे उसे हर चीज़ अता फरमा देता है। वजह ये दरूद पाक की कसरत होती है। दूसरे मकाम पर इसी मिराज शरीफ में आप लिखते हैं क़यामत वाले दिन ये जितनी मक्खियां हैं ये जहन्नुम में जाएंगी, लेकिन इसलिए नहीं कि इनका ठिकाना जहन्नुम है, बल्कि इसलिए कि जहन्नमियों के अजाब में इजाफा किया जाएगा, शिद्दत पैदा की जाएगी। एक मक्खी 6 फुट के बंदे को सोने नहीं देती, ये गर्मी आ रही है आपका तजर्बा हो जाएगा, और ना ही बंदे के हथे चढ़ती है कि पकड़ को इसको ज़रा सजा दी जाए या कहीं बांध दिया जाए या कैद कर दिया जाए। एक मक्खी होती है 6 फुट के बंदे को नाको चने चबवा देती है। तो इनको जहन्नुम में इसलिए भेजा जाएगा ताकि उधर से उनको आग तंग करे और इधर से मक्खियां उनके अजाब में शिद्दत पैदा करने के लिए इनको भेजा जाएगा। लेकिन वहीं पर फरमाती हैं कि मक्खियों की एक खुशनसीब किस्म वो भी है जो सीधी जन्नत में जाएगी। तो अभी वो कौन सी मक्खियों की किस्म है भाई? तो फरमाते हैं वो शहद की मक्खियां। लेकिन ये बात भी फायदे से खाली ना होगी कि ये शहद की मक्खियां आखिर सीधी जन्नत में जाएंगी, क्या सबब है, वजह है इसका? तो वहां पर बड़ा खूबसूरत जवाब आपने दिया। फरमाते हैं कि ये जो शहद की मक्खियां हैं ये जब अपने छत्ते से निकल के जाती हैं मुख्तलिफ फूलों के रस चूसने के लिए, ये जाते भी हुजूर की जात पे दरूद पढ़ती हैं और आते भी हुजूर की जात पे दरूद पढ़ती हैं। तो ये दरूद पाक की बरकत है कि ये मक्खियां भी जन्नत में जाएंगी शहद की। तो फिर सादा पैगाम है, अगर मक्खी दरूद पढ़े तो वो जन्नत में जाए, अगर हुजूर का दीवाना दरूद पढ़े तो कहा जाएगा। कसरत फरमाएंगे दरूद पाक की, आवाज मट्ठी है इंशाअल्लाह। दरूद पाक की कसरत फरमाया करें। अल्लाह करीम मुझे और आप सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। अल्लामा साहब ने मेरे जिम्मे लगाया है अकीदा अहले सुन्नत, ये मौजू हमें बताया जाए। आप तवज्जो करें, मैं इंशाअल्लाह अपने वक्त के दायरे में रहते हुए आपको जज़ाकल्लाह कहने की ज़रूरत नहीं पेश आएगी, मैं आपकी जान छोड़ दूंगा, लेकिन जितना भी वक्त होगा उसमें मैं आपको मौजू समझाने की कोशिश करूंगा। अकीदा किसको कहते हैं? अकीदा लफ्ज़ ये आपने सुना बहुत है, इसको समझ लीजिए। उलमा की खिदमत में मेरा सबक आप हजरात के लिए गुजारिशात हैं। आपको मैं देख रहा हूं कई बंदे मोबाइलों के चक्कर में हैं, इनको जरा जेबों में डाल सकते हैं अगर नाराज ना हो तो। मैं वेख लेने तुझी सारे अमीर तरीन लोग हो तो चंगे चंगे मोबाइल ने जेबां च पाओ, जरा तुहाडे नाल को दो गल्लां करिए। नाराज नहीं होना आपने, सभी हजरात जेबों में डाल लीजिए। वो वीडियो बन रही उससे ले लेना, थोड़ा सा टाइम मुझे दे दीजिए। वैसे तो ये मौजू 9 से 10 बजे वाला था, लेकिन फिर भी कारी साहब की मोहब्बत जब इन्होंने टाइम दिया, लेकिन इंशाल्लाह मैं आपका ज्यादा टाइम नहीं लूंगा।
मौजू आपको समझा के रुखसती चाहूंगा आपसे। पंजाबी, चलो पंजाबी च गल कर लेने हैं। यह जिहड़ा लफ्ज़ अकीदा हुंदा है ना, अकीदा ये अकद तो निकलिया है और उकदा तो निकलिया है। ਇਹਦਾ माना हुंदा है गंढ मारना। जिले किसी शहर नूं बन्नदे हो ना तो कहंदे हो जरा घुट के गंढ मार भी ये किते खुले ना। ये असल लफ्ज़ जिहड़ा अकद, अकीदा, उकदा, ਇਹਦਾ माना हुंदा है मजबूती नाल गंढ मारना। समझ आ रही है आप हज़रात नूं? अच्छा, अगर इनू अकीदा इस्लामी आख्या जाए या अकायद अहले सुन्नत आख्या जाए तो फिर इसका क्या मतलब है? ये तो लुग़वी माना है। इस्तिलाह शरा दे अंदर इसका माना यह है वो चीज़ां जिन्हां दे उत्ते सुन के दिल दे नाल तस्दीक करना भी जरूरी है और जुबान दे नाल इकरार करना भी जरूरी है। उन्हां चीज़ां नूं उलमा दे कोलों समझ के अपने दिल दे अंदर रख के उत्ते अल्लाह ते ओदे रसूल दे प्यार दी इंज दी गंढ मारना के शितार भी ना खोल सके। इनू अकीदा अहले सुन्नत और अकीदा इस्लामी आख्या जाता है। समझ आ रही है? कोई नहीं आ रही आप हज़रात? ठीक है। अकीदा माना मजबूत करना, गंढ मारना, पक्का करना। केड़ी शै नूं? जिहड़ियां चीज़ां ते साडे उत्ते दिल दे नाल तस्दीक करना भी जरूरी है और जबान दे नाल तस्दीक करना भी जरूरी है। अच्छा, ये जिहड़ियां चीज़ां होंदियां ने जिहदे नाल दिल और जुबान नाल तस्दीक करना जरूरी है, इन्हां दा कोई नाम भी है ताकि सौखा करके असीं समझ जाइए। उलमा दी बोली दे अंदर जिहड़े उलमाए मुतकल्लिमीन ने उन्होंने आख्या इन्हां शैवां दा नाम हुंदा है ज़रूरियाते दीन। इन्हां शैवां दा नाम की हुंदा है? ज़रूरियाते दीन। अच्छा, ज़रूरियाते दीन दा मतलब की हुंदा है? फिर वो शैवां भी दसना किहड़ियां किहड़ियां ने। पहले सुनो इहदा मतलब की हुंदा है। इहदा मतलब ज़रूरियाते दीन दा इह हुंदा है बई उन्हां चीज़ां दे विचों ओहदे हर गोशे और हर पहलू ते ईमान रखिया जाए, ज़बान नाल भी दिल नाल भी। किसी एक शय का इनकार किया तो बंदा फारिग, दायरा इस्लाम तो फारिग, बंदा मुसलमान नहीं रह सकता। तुसीं आखोगे अच्छा ये कोई एडा जरूरी मोड़ होता है? मैं क्या बिल्कुल, ये बड़ा जरूरी मोड़ है। अच्छा, वो चीज़ां किहड़ियां किहड़ियां ने जिहड़ी जरूरियात दीन दे विच आउंदियां ने, जिन्हां दे हर गोशे नूं मनना जरूरी है और जिहड़ियां दिल दे विच भी रखण वालियां ने ते ज़बान नाल इकरार भी करन वालियां ने ते यकीन भी पक्का करना है। समझ आई? किसी ऐरे गहरे नथू खैरे की गल सुन के सज्जे खब्बे भी नहीं होना। चीज़ां किहड़ियां ने? वो जरूरियात दीन दीयां चीज़ां दे सब तो पहले तौहीद बारी ताला। वेखिया असी अपने मन पसंद दीयां गल्लां सुन के बड़ा बोलने आ, अपने पीरां ते मौलवियां दीयां गल्लां सुन के बड़े बोलने आ। अल्लाह वास्ते तुहाडी ए बोलण दी कैफियत रह गई। सुनियो, अपना मिजाज बदलो। फिर कहंदे हो सानू भाभी तंग करदे ने। तुसीं अपना मिजाज बदलो ते पता लगे ना तुहानू। ये सारियां शानां जिन्हों भी मिलियां ने रब ने ही अता फरमाइयां। तो जे रब वास्ते बंदा नहीं बोल सकता तो भी कोई बंदा है? अजे भी कई चोपशाह बन के बैठे ने कि असीं उन्हां शाहां नूं मानने जिहड़ा नेज़ियां ते चढ़ के भी बोलते रह जाते। असीं उन्हां शाहां नूं मानने। मेरा चन्न इस वास्ते ना कभी रब वास्ते बोल के वेख लिया कर। समझ आ रही है मेरी बात दी? इस कौम नूं पता होवे कि रब वास्ते बोलण दे भी सवाब है। खुदा दा खौफ करो। ये जिहड़ा मैं खास नुकता तुहानूं दसदा पिया ना, जरा समझिया जे। कारी साहब थोड़ा जिहा टाइम मैनूं देना तुसीं, रिजवी साहब थोड़ा जिहा टाइम। मैं तुहाडी सोच तो पहलों जान छड्डांगा लेकिन मैनूं मसला समझा लेना। मैं क्लास च बैठण वाला बंदा, मेरे पिछे बह के भी कोई सज्जे खब्बे वेखे मैनूं पता लग जाता है। अल्लाह ने सेंस दिता है, अल्हम्दुलिल्लाह। ये मैं तुहानूं सही दसदा पिया, मेरी मजबूरी है। मैं तकरीर नहीं जे कर सकदा, तुसीं तवज्जो करनी है तो मैं तुहानूं गल समझा छड्डनी अल्लाह दे फजल दे नाल। ते किसी एक ने अमल कर लिया तो फकीर हकीर अतारी बख्शिया जाना है, तुहाडे आने का मकसद भी पूरा हो जाना। सब तो पहले तौहीद बारी ताला। ये मजमून कुरान और हदीस दे विच जिवें वारिद होया है, इनू समझ के दिल दे नाल तस्दीक भी करना, जबान तो इकरार भी करना और ये उत्ते पक्का हो जाना। ये जरूरियात दीन दा पहला हिस्सा है। ये तमाम नबियों की रिसालत और नबूवत नूं मनना और उन्होंने बार हक मनना। किसी एक नबी का इनकार किया दायरा इस्लाम तो फारिग। बल्कि साडे नजदीक सिर्फ इनकार दे नाल बंदा दायरा इस्लाम तो फारिग नहीं हुंदा, अदना तौहीन दे नाल भी बंदा काफिर हो जाता है। और साडे इस्लाम के अंदर किसी नबी की तुसीं तौहीन नहीं कर सकते। मैं आलमे दुनिया नूं भी पैगाम देना चाहांगा, साडा दीन किड्डा सोहना है। असी कलमा मुस्तफा दा पढ़िया है, पर साडा दीन कहना खबरदार जे मूसा अलैहिस्सलाम दे बारे को गलत जुमला मुंह चो कढ़िया ते
خبردار جی عیسیٰ علیہ السلام کے خلاف کوئی گل کی تھی اسی دفاع کرنے میرے جملے دا مول پایا جی تو انہوں سمجھ آ جائے میں عالم اسلام اور عالم دنیا جنی موجود ہے اور انہوں کہنا چاہنا اے دا مطلب ہے نکلیا کہ امن والا دین ساڈا ہی دین ہے نا باقی تو کئی لوگوں اسی کئی ادیان والے لوگوں ویکھیا ہے وہ کوئی میرے نبی دی طرف خاکے بنا کے منسوب کری جاندہ ہے کہ کوئی ساڈے دین اور قرآن دا مذاق اڑائی جاندہ ہے ساڈے اسلام دے اندر دی اجازت نہیں اور جیڑا تانوں بندہ بے ادب بنا چھڈے کسے نبی دا سمجھ لو بندہ سچا نہیں او دا دین سچا نہیں مننا پے گا ساڈے دین دا اے موڑ پوری دنیا دے دلاں دے دروازے تے دستک پیا دیندا ہے اگر آج کوئی سچا مذہب ہے تے محمد مصطفیٰ دا مذہب آواز کمزور آ رہی ہے ذرا سبحان اللہ بلند آواز دے نال فرماؤ جنے بیٹھے ہو یہ ہن ایک واجدہ پہ ہے تے اوکھی گل لیکن تھوڑا جہا میرا ساتھ دے دیو تاکہ میں تمہیں مسئلہ سمجھا دے ہن سمجھ آئیے آپ حضرات نو اے پہلی بات ہے اور ایتھے ناموس رسالت دا پیغام بھی ہے اور یہ جڑا ساڈا دین ہے اے دین امن ہے دین محبت ہے لیکن اگلی گل کئی ایتھوں تائی رک جاندے نے ہن تے رکن والی گل ہی کوئی نہیں میرا پتر صرف دین امن نہیں دین غیرت بھی ہے جدو تسی نہیں نہ کھلوندے تو پھر ممتاز قادری ہوندا جے اور جو ہے کہ 5 کلو دا سیر ہلا کی گزارا کرو گے یا منہ شو ہے اپنا بیچارے بھی بول سکتے علماء نو چھڑ کے باقی سارے نال میں کلام کردا بیٹھا انہاں نوں میں سبق سنا رہا نا موبائل چوں کڈیا جے منڈے نوں ذرا تکڑا ہو بہت تکڑا میں موبائل لے لینا ہی میں تینوں دسدا پیا گل سن اے بڑا خاص موڑ ہے جڑا سمجھا رہے ہیں آپ نوں میرے بھائی اس بات نوں سمجھ محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا دین اے دین امن بھی ہے دین محبت بھی ہے دین غیرت بھی ہے دین ادب بھی ہے اس دین دے اندر ہر کوالٹی پائی جاندی ہے لیکن کسی نو نہ سمجھ آوے بکری گل ہے تو جدو نہیں نہ ہوندی تو پھر غازی تنویر ہوندا جے پھر غازی عامر چیمہ ہوندا جے انہوں سمجھ آ رہی ہے پھر کہنے نہیں قانون ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے کہ قانون نو چاہیے جاگدا رہے اپنے بارے تواڈے بارے کو گال کرے دونوں تو پھڑ کے جیلے دے دیندے ہو تے جڑا نبی دے بارے بھونکدا پھردا انہوں تواڈے پیو نے پھڑنا ہے 5-4 بندے ڈھلے پہ گئے ہو میں ہاتھ گل کا پنجابی چاہی ترجمہ بندا جے اگر تسی قانون کی عمل کیتے ہوندے اللہ رسول دی عزت دے تسی محافظ ہوندے قسم خدا دی فیصلہ باد دی اور رنڈی عورت اعلان نہ کر دی کہ میں نبی ہاں اگر آسیہ ملونہ نو پھانسی دیتی ہوندی آج کسی نے جرت نہیں سی کرنی اوے آج بھی گستاخانو پھڑ کے تندے قسم خدا دی اللہ دی عظمتاں دے بھی چرچے بلند ہونگے مصطفیٰ دی عظمتاں دے چرچے غیرت مند بندے بول سکتے ہو سبحان اللہ غیرت مند بندے باقی اپنا منہ تھلے کر کے بیٹھو غیرت مند بندہ بولے سبحان اللہ جزاک اللہ اللہ اپنو عزت بخشے اس بات نو سمجھ پھر کہندے ہو لوگ اللہ اپنو عزت بخشے پھر کہندے ہو قانون کی عمل نہیں ہوندا قانون اللہ رسول واسطے حرکتیں ہوندا کیوں نہیں جدو صحابہ کرام دیاں گستاخیاں ہوندیاں نے کیوں نہیں حرکتیں چاہوندا جدو اہل بیت نو لوکی پونکدے نے کیوں نہیں حرکتیں چاہوندا دسوئے جدے منہ شو ہے نے بول لو چپ حضور دے نا تے روٹیاں کھادیاں حلال کر لو روڑیاں تے مائیاں تے نچن والی قوم کو غیرت بھی کر لو صدرہ تو تسی مینوں کوئی نہیں لیکن گل میں تواڈے سامنے کمزور نہ کر کے جاواں گا بولو ذرا سبحان اللہ یہ نچنا بند کرو تو کوئی مسلک دی گل بھی سنو اس بات نو سمجھ میں کی کہہ رہا گل سمجھ آ رہی ہے ایمی بندے دے اندر غیرت رہے بندہ بندہ کہتا ہے انہاں نو دسو اس قانون تے عمل کرو تاکہ ہر طرف امن ہو جائے جا رہی ہے جنیاں پارٹیاں آپس لڑ دیاں تو ذلیل ہونیاں پھر دیاں دے نہیں جی وہ ہمیں نہیں پسند کرتے وہ ہمیں نہیں پسند کرتے اور میں کہا نہیں ہوئے پہلے نو بڑا شوق سی وہ جڑا گنجا ہے وہ نو بڑا شوق سی ممتاز قادری نو پھڈے لاؤن دا ذلیل ہویا سارے روکیا نہیں منیا ہو گیا ذلیل دوے نو بڑا شوق سی میں جناب بابے خادم نو این کے این کر دیاں گا کہ بابا نے بھی آکھیا باری تعالیٰ گن لے ایڈا نو تو بیخ لے ذلیل کر بابا عزت بچا کے ٹر گیا سارے ذلیل ہوندے پہلے جو ہے کہ کوئی نہیں آپ سارے حضرات دی دیکھ لو سارے ذلیل ہوندے پہلے اور یہ نہ ہونا ہے یہ وجہ یہ ہے کہ ایک گستاخ نے اور گستاخاں دا ساتھ دیتا ہے آج بھی توبہ کر رہے ہیں اللہ رب العزت دی بارگاہ دے اندر مقام حاصل کرنے کے جناب استقبال کرو بھی شاہ صاحب دا
فرید یا فرید یا فرید مزاج ٹھیک نے جی زندہ باد زندہ باد الحمد کرم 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 زندہ باد اللہ ہم سمانا بات چلے آ جائے زندہ باد زندہ باد زندہ باد تشریف فرما ہو جائیں بھائی تشریف فرما ہو جائیں خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا پیر سید برہان حیدر شاہ صاحب نقوی حافظ آبادی تشریف لے ہیں انشاءاللہ یہ اپنے انداز میں تو خطاب سنان گے لیکن جڑا ساڈا ہے پہلے وہ سناؤ سمجھ آ رہی ہے جناب اے جڑی میں گل سمجھا رہے ہیں ساری یہ ملک دے فائدے دے وچ ہے ایک اقوامی عالم دے فائدے دے وچ ہے لیکن ایتھے کوئی نہیں بولدا کوئی پوچھنے والا نہیں ہے کون آواز بلند کرے گا یہ اسی کرنی ہے میرا چان ہے کہنے دا مقصد یہ ہے ضروریات دین دے وچوں سب تو پہلا مسئلہ توحید باری تعالیٰ ہے اینو سمجھنا اپنے دل دے اندر رکھنا اور دل دے نال تصدیق کرنا پھر وہ دے اوتے پکا رہنا اے ضروریات دین یعنی عقیدے دا پہلا باب ہے دوسرا تمام انبیاء و رسل انہاں تے ایمان رکھنا انہاں دی رسالت دا یقین کرنا انہاں نو بر حق مننا انہاں دی توہین نہ کرنا یہ پہلو نے جنہیں میں جناب نو عرض کر رہے ہیں اور صرف ایتھے ہی نہیں اسی سلب نبوت دے بھی قائل نہیں ہیں ایک بڑا گہرا جا نقطہ میں تمہیں مسئلہ سمجھا دینا ساڈے ہاں جدو کسی نے عہدہ ملتا ہے نا مثال دے طور تے کوئی بندہ ڈی ایس پی بن گیا ہے جدو ریٹائر ہویا تو پھر وہ سادہ بندہ کوئی ڈی ایس پی جی ایس پی نہیں وہ بندہ ہی ہے وہ پھول سی جے نے انہوں نا بڑھائی رکھے ہے اور اس تو بعد فارغ ہے لیکن اللہ جنہوں نبوت دندا ہے بعد جو خوندار نہیں اے جے سلب نبوت دا مطلب نبی نبی ہے کہ آشیہ خیالی دے اندر بھی لکھے ان نبی ولو کان فی بطن امہ ہی فرمایا نبی نبی ہوندہ ہے وہ ماں دے پیٹے چوے تا بھی نبی ہے وہ چوڑی چوے تا بھی نبی ہے وہ وڈا ہو جوے تا بھی نبی ہے نبی نبی ہوندہ جے اسی سلب نبوت دے قائل نہیں ساڑھے ہاں صرف ایک کو بات ہے ٹائم پیریڈ خاص ہے کہ اس ٹائم تو اس ٹائم تائی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا زمانہ ہے ایک ختم ہویا تو پھر عیسیٰ علیہ السلام دا زمانہ ہے ایک ختم ہویا تو پھر جناب محمد رسول اللہ دا زمانہ ہے کہ ہون صدا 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 واسطے زمانہ ہے کہ مصطفیٰ دا زمانہ جزاک اللہ بات سمجھ آ رہی ہے آپ سبھی موبائل کا ڈھوئے پترا ادھر وے ہوئے سونے ہاں بڑی مہنگی تقریر ہے یہ چاننا ہے سبحان اللہ فرما ذرا بیہا دینا اس بات میں ذرا سمجھو جڑی میں بات عرض کر رہے ہیں گرامی قدر حضرات بیجا میرا چاند بیجا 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 پیسے دینا ہوں دا پہ ہے نا اگے اپڑا دے پڑھو بھئی انت کو چلی اپڑاؤ اللہ دے بندے میں تو ڈسٹرب ہو جانا ہے یقین اللہ تے کرو میں پیسے کدی اپنی تقریر نہیں گول کی تھی میں کہنا چوکیا بند کر میری گل سن ساڑھا ایک اپنا مزاج ہے اور یقین کرو ہندہ صرف مسلک واسطے ہے ورنہ جنی میں کہا یہ سانوے ماڑے نہیں لگ دے تسی پاٹے سٹو اسی پھر بھی لائے جانے جو سرکاری نہیں ہے جی لیکن کہنے کا مقصد ہے چنگے لگ دے نے قسم خدا دی اللہ جو میرے زبان تے میرے دل چ بھی یہی ہوئے قسم خدا دی میں نے تہاڈا مسلک بہت پیار ہے میں چاہنا تسی کوئی سکھ جاؤ اور ایک تو سویرے اٹھو تو کوئی نہ کوئی سبق تہاڈے دل وچ ہوئے تو عرض کر رہے ہیں ضروریات دین دا دوسرا حصہ ہے تمام انبیاء کرام تمام رسل انہاں سب دی نبوت و رسالت دا اقرار کرنا انہاں دی عزت بجا لانا انہاں سب نو برحق سمجھنا یہ سب ساڑھے اتے ضروری و لازم ہے یہ ضروریات دین دا حصہ ہے تیسری بات کل ملائکہ نو مننا یہ ضروریات دین دا تیسرا حصہ جے کل ملائکہ ایک فرشتے دا بھی نام لے کے جنہیں انکار کیتا کہ میں صاحب نو مننا ماننا فرشتے میں میکائیل نو نہیں ماندا فارغ ہو جائے سب تے ایمان رکھنا پائے گا اسی طرح جنہیں ساڑھے معاملات قبر حشر نشر جنت دوزخ یہ الگ الگ چیزیں نے میں سب نو سمیٹے آئے قبر حشر نشر جنت دوزخ مرنا مار کے اٹھنا یہ سب ضروریات دین دے وچ ہے انہاں سب نو مننا سمجھنا یقین رکھنا یہ ساڑھے اتے ضروری ہے یہ عقیدے دا پہلا باب ہے اور یاد رکھ لو انہوں کہتے ہیں ضروریات دین کی کہتے ہیں ضروریات آ جاؤ دوسرا عقیدے دا حصہ ہے انہوں کہتے ہیں ضروریات اہل سنت آج کل لوگ ڈنڈی ہے دے وچ مار دے جے سمجھ آ رہی ہے میری بات دی اور اس تو میں آکھیا بھی یہ سنی کہلان والے بندے انہوں نے بھی طوفان بدتمیزی کھڑا کیتا ہے
لیکن سانو افسوس ہوندا ہے اگر تینوں کوئی گل سمجھ آ گئی ہے تے دلیل دے نال گل سمجھا نا اے دا تینوں گل سمجھ آ گئی ہے تو چل کے رافضیاں نہ پہ جائے گا تینوں شرم نہیں آوندی دیکھیں نا سا بند ہو گیا نا سبحان اللہ تاری دیاں گلاں چ وزن ایندا چنگے چنگے نہیں بول سکدے تساں کہ چاہو یہ گلاں دا وزن محسوس کر گل یہ نہیں ہے کہ تو تقریر نہیں کر سکتا تینوں کو گل سمجھ نہیں آ سکتی گل گل سمجھاونی ہے کہ سنیاں چ بیٹھ کے سمجھا راسیاں چ نہ جا تے نہ انہاں نوں بولا نہ خارجیاں چ جا تے نہ خارجیاں دی گل کوئی اروے اس کے منہ چک کے ٹریا پھردا ہے کوئی منصور ٹریا پھردا ہے لنگر مدینے والے دا کھانا کھانا حرام ہے ہاتھ اٹھا کے بولے غیرت مند بندہ دعا منہ تھلے رکھے اپنا تھلے تماشا بنایا ہوا لوگوں نے یہ ہمارے پیشوا میں کہا یہ بے حیا ہے نہیں ہے یہ پیشوا ہمارے پیشوا کا نام احمد رضا ہے ہمارے پیشوا کا نام محدث آدم ہے ہمارے پیشوا کا نام محدث عبدالوی ہے اسی طرح جناب کانوں کی پتہ ہے محدث کے نو کہندے نے لیکن کہنے دا مقصد ہے بندے نے ساڈے پیشوا آج تک تماشا بنا جیدہ دل کردہ اٹھ کے ادھر ادھر کیوں بھائی ضروریات اہل سنت اگر تجھے سمجھ آئیں گے پڑچ گل کر اور اگلی گل اللہ دا اے شکر ہے اے بھی سن لیا جے جو عقیدے کے مسئلے 1400 سال سے طے شدہ ہیں کوئی مائی دلال ہے رد و بدل نہیں جے کر سکتا مزے دی گل میں تو انہوں دستا پیا جے اے واحد عقیدے دا مسئلہ اے ہے جے دے اندر بندہ کوئی رد و بدل نہیں کر سکتا واحد عقیدے دا مسئلہ ہے یہ ضروریات اہل سنت ہوئے یا ضروریات دین ہوئے اور آپ نے پتا ضروریات اہل سنت میں کیا چیزیں ضروری نے سن لو یہ جدو تسی سمجھ رہی ہیں رافضی ناسبی خارجی تفضیلی سارے تے بلڈوزر پھر جانا جے پتہ لگے گا اصل عقیدہ کینوں کہندے نے سب تو پہلے ساڈے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نو اللہ دا با اختیار نبی مننا یہ ضروریات اہل سنت وچوں ہے با اختیار نبی جڑے کہتے ہیں ہم نبی مانتے ہیں لیکن نبی کر کچھ نہیں سکتا میں کہہ لانتیو کیوں امت دے وچ تفرقہ پیدا کیتا جے اور آج کل یہ بھی ایک بڑی بات ہے نا جیڑا بندہ تہاڈا ایمان بچاندا ہے تسی اونوں کہندے ہو کہ یہ بندہ تفرقہ کردا پیا وہ تفرقہ نہیں کردا پیا او جویں کماد دے باہر بندہ سوٹا لے کے کھلوے بھی سور نہ بڑے اسی کماد بچاوندے پے ہاں زندہ بندہ ہاتھ اٹھا کے بولے 5-4 بندے رنگ بن گئے زندہ بندے اے سنی نوجوانوں میں تو انہوں کہنا بولو میں پھر کہتا ہوں اب دوڑیاں مائیاں تے نچنا لیو پھر کہندے اب مرزا پلمبر بیٹھا ہے کہ سانو جناب علی گمراہ کری جاندہ ہے نچنا بند کر کبھی حدیثہ بھی سن ہے سانو کیوں نہیں سمجھ آؤں دی پئی کیوں رات کی 2 بجے تقریرہ ہوندیاں نے 8 بجے کرا 9 بجے کرا ٹائم دے نال سانو ایک عنوان دے اسی وہ حق نہ ادا کریے تے گل ہوئی نا جی میں دیکھاں گا کیڑا پلمبر ہے اس پلمبر نو پھر میں دساں گا پتر تو رکشے کھول کے کس تیرا یہ میدان نہیں یہ میدان احمد رضا دے نوکراں دا ہے میرے بھائی علماء ایسے ہی ہے جناب شاہ صاحب نے پوچھو علماء میں ترستے پہنے ساڑیاں ٹائم نہ تقریرہ ہوں 1 بجے سانو تقریرہ ویسے ہی بول جاندیاں نے تو سرکار دا کرم ہے اسی پھر 4 جملے بول جانے ہیں تو پھر تو دوڑے مائیے نے سنائیے تو کی سنائیے سدھے ہو وہ ٹائمو ٹائم کم کرو اپنا مسلک سکھو کہنا ٹھلے پہ گا میری سپیڈ تے 140 دی میں تے 80 تے بیٹھا دے دی وجہ ہے کہ تانوں نیند آوندی پئی ہے سواریاں ستیاں ہون تے ڈرائیور نوں بہت گڈی نہیں دڑاونی چاہیے اس واسطے میں تانوں نال لے کے چلدا پیا رے اور میرے بھائی خدا کا خوف کرو اس واسطے اس مسئلے نو سمجھو ہاں جی آ گیا جی میں یہ بتاتا ہوں جا پراں ہیں بابے تے شے ہی کوئی نہیں او جدوں کیس ہویا نا کہ پھڑ کے جیل سیٹوں باہر گیا پولیس والے کہ جے تے شے ہی کوئی نہیں توجہ فرما رہے ویسے جی میں مرزا پلمبر ہے نا انہیں ہونا سکھ سی یہ تو ویسے ہوں آ گئے انہیں سکھ ہونا سی تینوں پتا کیا کرنا سی
गाय का पेशाब ही सब कुछ है, जमजम ते शहर ही कोई होना सी। और हुण भी जरा बुजुर्गों का मुखालिफ है बाबे मैं नहीं मानता। इस पूरे खिते के अंदर इस्लाम बाबे फैलाउण ते अज कुत्ता बर्फ के कारखाने च बह के भौंकी जावे तो तेनू खैर ते है? और तू सिखां दा मुंडा है, और तू सिखां दी नस्ल दे विचों है। सानू फखर है अपने बाबे बाहू ते, फखर है काका साहब ते, फखर है मेरे बाबा ते खाजा ते, मेहर अली, जमात अली, गौसे जली, मौला अली ते। ओदी वजह है कि सानू कलमा इन्हां बाबियां पढ़ाया है, साडियां नस्लां नू मुसलमान इन्हें कीता है। अज असीं किसी कुत्ते नू भौंकण देंगे, हो सकदा है भला? ये नहीं हो सकदा। जे असीं 11वीं खाने हैं ना तो 11वीं वाले का दिफा भी करना जानते हैं। तो जो है कि कोई नहीं आप हजरात की इस वास्ते सुनियो जागो, पहचानो अपने आप को तुम कौन हो। इन्हां बुजुर्गां साडियां नस्लां नू मुसलमान कीता है। आज जो बाबे शाही कोई नहीं। जी जी मैं बिल्कुल, तुसी मेरी तार ना छेड़ो, जिथे मैं बैठा मैनू इत्थे रहने दो। शुक्र करो मैं टाइम नहीं देखता पिया। बोलो जरा सुभान अल्लाह प्यार दे। जो मैंने बात समझाई इसको समझो। और एवं छिले मुच्छे मुन्ने निक्के मोटे बड़े छोटे काले पीले कुत्ते बिल्ले सारे सुनते रहते हो। गैरत करो अपने अंदर और फिर इन्हें सुनना है। मैं शाह साहब की मौजूदगी के अंदर और इन्हें उलमा की मौजूदगी के अंदर ये बात कहना, जेड़े मौलवी की तकरीर सुन के तेरे दिल के अंदर अल्लाह ताला, अल्लाह दे रसूल या किसी रसूल या ताईदारे खत्मे नबूवत या सहाबा या अहले बैत या औलिया इन्हां दा अदब कम हो जाए या मुहब्बत कम हो जाए, इन्हां नू छोड़ दे। एक किसे लोड़ दा नहीं है। मौलवियों सुनना जिन्हों सुन के दिल च प्यार पैदा हो जाए। और सुन लो पलंबर दे सुनन वाले हो, ओ छोकरे हो सुनो, नबी पाक के बारे लफ्ज इस्तेमाल करे मैं ना करा। और सुनो छोकरे हो, हया करा तुसा क्या समझिया भी इनू सारी समझ आई है। साडा दीन अदब दे उत्ते है ते जिहदियां गल्लां सुन के तुसी मां प्यो दे भी बेअदब बन गए ते गौस पाक दे भी ते वलियां दे भी ते सहाबा दे भी ते तुहानू अजे समझ नहीं पई आउंदी भी तुसी किहड़े राह ते टुर पए हो। इन्हें तुहानू बेअदब बना दिता है, बदतमीज बना दिता है, जर्री बना दिता है। जो है कि कोई नहीं आप हजरात को अगर कोई चमचा कड़छा बैठा तो दसो आज मैं मौजू हटा के तो लावा ही ओदे उत्ते। कई होते मैंने मौलाना साहब से बात करनी है, चबल जाती तेरे ना बात किदा करा। 11 साल मैं पढ़ता रहा तो जिन्हें 11 लैक्चर सुनने वो मैं गल करा, मेरे सामने अपना वो प्यो बहा जिन्हें 12 साल पढ़िया हो। कमाल वाली गल है यार, चबल बंदे के नाल मैं गल्लां करा और तेरी औकात क्या है। इत्थे गल हो जाएगा जिहड़ा अल्लाह दा भी बाअदब होवे, रसूलुल्लाह दा भी बाअदब होवे, तमाम सहाबा, तमाम अहले बैत और तमाम औलिया कामिलीन इन्हां सब दा बाअदब होवे। साडे नाल आके वो गल करे और ओदे को पल्ले कोई शय होवे जी। वो बुखारी शरीफ में रफ़ा देर की बात लिखी हुई है, दर्द चढ़ जाएंगे। उससे बुखारी शरीफ भी लिखा है ना, नबी पाक अलैहिस्सलाम के बाल मुबारक को पानी में फेर के देते थे तो शिफा हो जाता है। तेरे प्यो ने शर्म नहीं आती। ऐसे बुखारी के अंदर इधर दे, ऐसे बुखारी के अंदर लिखे है नबी पाक अलैहिस्सलाम वुजू फरमा रहे हैं तजद्दुद हजरत मैमूना रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन आपके घर में आप वुजू कर दिया, आपने फरमाया लब्बैक। और एक रिवायत में आपने फरमाया नुसरता नुसरता नुसरता, फरमा तेरी मदद हो गई हो गई हो गई। उम्मुल मोमिनीन कहते हैं हजूर तजद्दुद टाइम है, बंदा नजर नहीं आता, आवाज नहीं आई तो कहनू कह रहे हो भी असां तेरी मदद कर छड्डीए। फरमाया अज कबीला बनू बकर वाले ते मक्के वाले रल के साडे जिहड़े हलीफ सन बनू खजा वाले उन्हां ते हमला कर दिता है। उन्हां दा एक बंदा है जिहड़ा झाड़ियां दे विच लुकिया पिया है, वो मट्ठी आवाज नाल बोले है कि या रसूल अल्लाह अपनो साडी मदद वास्ते मैं सुन भी लिया, मैं जवाब भी दिता ते मेरा जवाब उन्हें सुन भी लिया। तवज्जो है, 5-4 बंदे ढिले पै गए, वो खैर दे है। इस बात को समझ में क्या, ये भी बुखारी है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुदैबिया के मकाम पे हैं, उर्वा बिन मसूद आते हैं। सुन लो भी बुखारी तेरे प्यो ने दसनी रफायदानियां गल्लां करके कौम को गुमराह करना है। सियासत के अंदर मैं क्या सुन लो भी वीडियो बनती पई जे
بڑے شوق ہے میں ویڈیو بنا رہا ہوں بات کرنا مینوں اتنا کہندے جے میں کہا جڑے دن تو ہتھی آیا نا مزہ تے تینوں پھر آنا ہے اگلے دن ایک چمچا ہوتا ہاتھی آیا نا وہ جڑا چاہ دے بسکٹ ڈبو کے بیٹھا سی وہ بعد وچ بڑا توتا ہے کہندا جی اس طرح مجھے مارنا تو نہیں چاہیے تھا میرے ساتھ علمی اختلاف کرنا چاہیے تھا تو سامنے والا جڑا منڈا سی انہیں بڑا سونا بیان دیا انہیں کہا پاجی تو علمی اختلاف کردا تے میں بھی کردا تو گستاخی کیتی ہے تے میں لتریشن کیتی تو کر کے ویکھ گستاخی اسی تھوڑی لتریشن نہ کریے تے گل ہے توجہ ہے اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں اب بھائی لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مان تانوں پتہ ہے چھوٹی جی گل ہوندی حضرت فاروق اعظم تلوار لے اوندے سن بہن گستاخ اتنا تو بغیر سیدھے کوئی نہیں جے ہوندا ایک کنوں ڈانگا پھر جن باقی سارے سیدھے ہو جاندے جے تماشا بنایا جے پھر نہیں جی وہ قانون کو بتانا چاہیے میں کہا قانون نو بھی دس لاواں گے انہوں بڑا دیکھدا نہیں ویڈیو تو بھی ویکھدے نے نا انہوں چاہیے چوکرے نے ملدے نو بیٹھا نہیں چوک دے تے ہے نہیں یہ دا مطلب کسی دا پالتو کتا تے ہے نا وہ بھی کوئی تے انہوں روٹیاں پاؤندے نے نا لیکن ہم تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ آؤ ضروریات اہل سنت سب سے پہلے نبی کو بااختیار ماننا دوسرے نمبر پر یہ ماننا کہ ہمارے نبی کو اللہ کی عطا سے علم غیب ہے پانچر بندے پھر چوب بیٹھو خیر دے ہے یہ ضروریات اہل سنت میں دے جو یہ عقیدہ نہ رکھے وہ سنی نہیں ہے آج کل مدرسے کے بعد اہل سنت واڑ جماعت میں کہا پہ گئے نا واڑ تو جو نہیں فرما رہے آپ پہ گئے نا واڑ کہ تو بڑا چور نکال ہے ساڈے مذہب وچ واڑ ہے ہی کوئی نہیں سمجھ آ رہی ہے میری بات کی اور آئیے ذرا اگلی بات بھی آپ کی خدمت میں اللہ کی عطا سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بارے میں یہ عقیدہ رکھنا کہ آپ نور بھی ہیں بشر بھی ہیں بس اوقات ہوتا ہے میں آیت پڑھتا ہوں نبی بشر ہیں میں کہا یار ہم تینوں کیویں دسیے بشریت تو ہم بھی مانتے ہیں مسئلہ تو نورانیت کا ہے نورانیت کے انکار کی دلیل لے کے آ میں تمہیں ٹوٹ کے نکال داتا کہتے ہیں تم کہتے ہیں نور میں نے کہا ہم نور نہیں کہتے ہم کہتے ہیں نوری بشر یہ ہمارا عقیدہ یا عقیدے کا خاص پہلو ہے اور اس کو سمجھنا ہوگا صرف نور نہیں بلکہ نوری بشر میرے آقا کی بشریت کا جو انکار کرے وہ دار اسلام سے خارج ہو جاتا ہے لیکن جو نور نہ مانے وہ گمراہ ہے اسی کہنے گمراہ نہ ہو سدھے راہ تے آ سمجھ آ رہی ہے یہ عقیدے رکھنا یہ ہمارے لیے ضروری ہے ضروریات اہل سنت میں سے ہے اچھا جب نبی پاک علیہ السلام کی شانوں کے متعلق یہ نظریہ رکھ لے اب اس کے بعد ضروریات اہل سنت کا مسئلہ کیا ہے یہ چوتھا مسئلہ بیان کر رہا ہوں اور وہ یہ ہے اس کائنات میں نبیوں کے بعد جو سب سے افضل ہے اس کا نام ابو بکر صدیق ہے اگر کوئی بندہ اس کا انکار کرے وہ سنی نہیں ہے آج کل کئی پیروں کے اندر یہ مرد آگے اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں میں نے حضرت ایک جگہ تقریر کی وہ پیر سی کہنا زبر صاحب تقریر تجھے سونی کی ہے پر علی افضل ہے میرا دل نہیں مندا کہ ابو بکر افضل ہے میں کہا تو دل باہر کٹ میں چوکے چڑھا کے لتر پھیرا حضرت جی میرے منہ آنند کر کے کبھی مولن کی ہو گیا میں کہا حضرت جی دل دے ہو انہوں تو لتر پھیرنا لینے کسے رزوی ملانگ دے انہوں میں سیٹ کرا 1400 سال تجھے نہ مسئلہ ساری امت نو سمجھ آ گیا تینوں نہیں آؤں گا آدھے دل بار کٹ دی میں لطرے تماشے کرتے ہو آکے مسلک بدلتے ہو اور پھر کہتے ہیں ہم بھی سنی ہمارے باپ دادا بھی سنی میں کہا قسم خدا دی جن نے بگڑے تگڑے پیر مولوی نے نات خان نقیب نے سارے نو میں کہنا اپنے پیو دادے نو پڑھ لا یہ تو خود نہ شرمندہ ہو جائے تو گل ہو یہ میں چیلنج سے بات کر رہا ہوں چیلنج سے بات کر رہا ہوں جتنے بگڑے تگڑے دے اپنے صرف دادے نو پڑھنا پیو والی گل بھی چھڑ دیو دادے پڑھ دادے بولو چا یہ سوال ہے دیکھیں شادی ہے نا کہیں دے پیو بھی بگڑ گیا ہے میں تو انہوں پتا میں تو پھر ایتھے ہاتھ رکھ دا ہوں بولو تے صحیح نا پانچ چار بندے پھر ٹلے پہ بیٹھے ہو اس کائنات میں نبیوں کے بعد سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق دوسرے نمبر پر فاروق اعظم تیسرے نمبر پر عثمان غنی اور چوتھے نمبر پر ہمارے قبلہ دل کا بائی جا مولا علی شیر خدا
रखना पड़ेगा, ये जो ना रखे सुन्नी नहीं है। इसी तरह नबी पाक अलैहिस्सलाम के सब सहाबा जन्नती हैं, सब सहाबा। और जो कहे कि नहीं अभी मुझे शक है या कहीं हम डंडी तो नहीं मार रहे, मैं कहते वैसे ही डंडे बजन वाले ने राजियां को मैं कहते तेरी तबीयत ही बड़ी खराब है, कुल्लम बाद अल्लाहुल हुस्ना का तुम्हें समझ नहीं आया, तेनू मौली बनाया कि नहीं गोड़िया, शर्म नहीं आती है, कुरान को भी नहीं मानते हो। 5-4 बंदे साहब मट्ठे कर गए, शेर हिलने नहीं गए जी, खैर से है जी। और मैं आपको एक हदीस सुनाता हूं, जिम्मेदारी से सुनाता हूं, सहाबा में ना हो फकीर हाजिर है। मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तूबा लिमन रआनी व आमन नबी व आमन रआनी व आमन नबी व फी रिवायत लम तमस्सहु नार मन रआनी व आमन नबी व आमन रआनी व आमन नबी व फी रिवायत ला तमस्सहु नार मन रआनी व आमन नबी व आमन रआनी व आमन नबी। ये हुजूर की हदीस है और 3 तरह से मैंने पढ़ी है। फरमाया जन्नत की बशारत उस बंदे को जिसने मुझे देखा और कलमा पढ़ लिया। उलमा ने फरमाया इससे मुराद सहाबी है, जनती हो गया। ये मौलवी नूं अजे नहीं समझ आउंदी भी सहाबी जनती है कि नहीं है, ना मैनूं शक है कि ते डंडी ते नहीं वजदी पई। मैं कह उरे आ ओए ओ छौड़िया, ए हदीस दा तर्जमा सुन। नबी पाक ने फरमाया सहाबी ते सहाबी रह गया। हुजूर फरमाते हैं जिसने मेरे सहाबा को देखा और कलमा पढ़ा यानी ताबी, वो भी जन्नती। मुझे सहाबा के बारे में शक है, नबी फरमाते हैं कि मेरे सहाबा के देखने वाले ताबी भी। और आपको पता है सहाबी कौन होता है? जिसका खात्मा ईमान पे हो, यानी दीदार मुस्तफा तो है या सोहबत मुस्तफा तो है, खात्मा ईमान पे शर्त है। खात्मा ईमान पे रहो उसके कोई सहाबी नहीं कहता। इसी तरह जो ताबी होता है खात्मा ईमान पे शर्त है। जो खात्मा ईमान ते हो गया तो मसला ते मुक गया ना, तो फिर इत्थों दे बेईमान क्यों बक कर देने, नहीं करने देंगे हम। ये मसला है। कौन सहाबी, सारे कौन सहाबी, और यही हजरत अफ्तार ने नारा दिया है, हर सहाबी नबी। ये अकीदा है, अपना अकीदा रखो। और अगली बात, बिल्कुल साहिल मैंने देख लिया, कश्ती किनारे लगा रहा हूं, गलते समझानी है ना मैं तुहानू। और वो क्या है, इसके बाद जरूरियात अहले सुन्नत में मसला है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 हकीकी बेटियां मानी जाएं। मैंने क्या कहा है? नबी पाक की कितनी हकीकी बेटियां? हाथ उठा के बताओ मुझे सारे बंदे। 4 हकीकी बेटियां। और जो किसी एक का इनकार करे वो सुन्नी तो बड़ी दूर की बात है, हम बंदा नहीं मानते, बंदा भी नहीं हम मानते। और उसकी शक्ल देख लो, जो बंदे वाली होवे तो मैंने गल करी बट्ठे बोल दे, रिश्तेदारी ते नहीं, फिर रोटियां हलाल क्यों नहीं कर दे? तेरी धी का कोई इनकार करे। आ देखे ना, इमरान खान ने अपनी एक धी का इनकार किया, पता नहीं हकीकत की, अल्लाह बेहतर जानदा। वो कहते ना अहल है, तो मैं कहा एक धी का इनकार करे वो ना अहल है, तो जो नबी दियां 3 धियां का इनकार करे वो कितना बड़ा ना अहल है। मसला क्यों नहीं समझ आया? इस मसले ते सानू सारियां नू बोलना चाहिए है। इस वास्ते मैं नकीबा ते नात खाना ते खतीबा सारियां नू कहंदा हुन्ना भी जदों जिक्र करो ना पैंतन पाक दा ते नाल 4 यारां दा, नबी पाक दी सैयदा कायनात दा जिक्र करो ना ते नाल 3 धियां दा भी जिक्र करया करो, ताकि आवाम नू पता चले। ਇਹਦਾ ਇਹ ਮਤਲਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਪਿਛਲਾ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੋਗੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਬਕ ਯਾਦ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮਸਲਾ ਯਾਦ ਕਰਾਉਣ ਦਾ ਹੈ। ਮਸਲਾ ਇਹਦਾ ਇਹ ਮਸਲਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਗਿਆ ਤੇ ਲਿਆਦਾ ਬਾਕੀ ਦਾ ਮੁਨਕਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜਾ ਕਮੀਨਾ ਇਹ ਨਤੀਜਾ ਕੱਢੇ ਉਹ ਵੀ ਲਾਂਤੀ ਹੈ ਨਾ। ਤੂੰ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਛੱਡਣਾ ਹੈ? ਬਈ ਤੈਨੂੰ ਦਰਦ ਹੈ? ਉਹ ਬੈਠੇ ਹੋ नहीं, जरा मौला अली का जिक्र करता है फिर ये स्यापा नहीं, तेनू जने आके स्यापा नहीं मानता। तू कौन हुंदा है? तू दिरज कैमरे लाए ने चबड़ा मारदा है। हुण समझ आई जे? सिर्फ कहने का मकसद ये है मेरा चन्न है, जदों इन्हां दा जिक्र होवे ना उदों भी दिल ठारिया कर ते जांदा जांदा 4 यारां दा स्यापा दा बाकी धीआं दा जिक्र करया कर, ताकि अकीदे भी बचे रहण। असल मसला है वे, समझ आ रही है? और अगर सबका एक एक शेर पढ़ दिया जाए तो मदीना मदीना हो जाता। ये है जरूरियात अहले सुन्नत का 3रा खास पॉइंट। जागते बैठे हो तो 4था भी सुनावा आप रात में, बट्ठे बोले हो वैसे।
वाह भाई वाह, साढ़ा टाइम हो गया जी। मैं अलार्म लाया सी भी इस तो उत्ते को नहीं जाना, और बस मैं बात खत्म कर रहा हूँ। अब तकरीर के लहजे से हट के बात सुनाऊंगा। मेरा अलार्म बज गया ना। अहले सुन्नत, जरूरियात अहले सुन्नत में से चौथा मसला ये है, नबी पाक अलैहिस्सलाम के सहाबा कराम के दरमियान आपस में जो कुछ मामला हुआ, ये नहीं कि नहीं हुआ है, और उसका फैसला उलमा ने किताबों में लिखा है। कोई मौलवी, कोई पीर, कोई नकीब, कोई नात खान उसको स्टेज पर नहीं बयान कर। जो बयान करे बिला वजह वो सुन्नी नहीं, लोड़ी कोई नहीं। समझ आ रही है मेरी बात की? बिलखुसूस हजरत सैयदना मुआविया रज़ी अल्लाह तआला और हजरत मौला मुर्तजा मुश्किल कुशा शेर खुदा रज़ी अल्लाह, आपके मां बहन जो मसला हुआ उसके बारे सुन लो। उलमा ने लिखे हक पे अली है। क्या मैंने कहा? हक पे अली है। लेकिन दूसरी तरफ क्या है फिर? खताए इज्तिहादी। एक हुंदा है लड़ाई और झगड़े वाला मसला, समझ आ रही? बुग़्ज़ और इनाद वाला मसला, और एक हुंदा है गलत फहमी जिन्हों आप कह लो। ये लफ्ज़ से भी कई फितना करना, लेकिन मैं उलमा च बैठा, मैं कोई बच्चियां च नहीं बैठा। राय दे विच बंदे नूं गलत फहमी हो जावे, या कोई आके इंज दी गल करे कि बंदे दे ज़हन च बैठ जावे ते बंदा ओदे मुताबिक अपना हुक्म जारी कर छड़े, इहनूं कहंदे ने खता इज्तिहादी। दिल साफ है, गल विच होर है, जेदा मसला। इसे वास्ते उलमा ने फरमाया हक ते अली, लेकिन हजरत अमीर मुआविया नूं जेड़ा भौंके ओ भी जन्नम दा कुत्ता। मठे बोलो, मठे बोलो, मठे बोलो, किसी को सुनना ना लगे। वो भी जन्नम दा क्यों? खता इज्तिहादी दा मसला है, ये इनादी नहीं है। तवज्जो है? और इस मसले को मैं थोड़ा जिहा होर खोल के समझा देवां जिवें उलमा ने समझाया है। अगर देखो कहंदे ने ये दसो, अच्छा इसदा मतलब है को गल वाली होई है, जेड़ा 500 वाले शुरू हो गए ने, इसदा मतलब को गल ठीक होई है। मैं कीतियां तो सारियां ठीक ने, पर उलमा का शाबाश देना ये मेरे तालिब इल्म जैसे के लिए सनद की दलील है। समझ आ जी? जज़ाक अल्लाह, आपको इज्जत बख्शे हजरत, जीते रहे आप। और जेडे जागदे बैठे हो सुभान अल्लाह आखोगे तो मैं सुनावा अगली गल। आवाज मठी हो गई है, जरा मसला सुभान अल्लाह फरमाओ ना। गिरामी कदर जरा इनके मां बहन जो मसला हुआ समझना कैसे है। इधर देखो, उलमा ने फरमाया दिफा भी करना है ना, तो जो हमारा तरीका है उसके मुताबिक। और वो क्या है? अगर कोई कहे कि हजरत अमीर मुआविया अली के बराबर हो गए, अचप पचप नहीं हो सकता, अली अली है। लेकिन अगर कोई हजरत अली दे नारे ला के अमीर मुआविया नु पहुंचा, चप चप तुम ही कुत्ता है। यही मसला, यही मसला हुन समझ आई जे। और असी बड़े बड़े टाप दे कुत्ते वेखे ने जनाब। हां हां, बड़ा टाप दे एवं नहीं, बड़े बड़े नस्ली कुत्ते मैं वेखे ने जेडे हजरत अमीर मुआविया नु भौंकदे जे। काश के हमारे लोगों को गैरत आ जाए, समझ आ जाए, ऐसे मौलवी पीर नकीब नात खान सबसे बचे। और जितने अहले सुन्नत का दर्द रखने वाले हैं, यकीन करो कभी गलती नहीं करते, कभी गलती नहीं करते, और हमें करनी भी नहीं चाहिए। हाथ उठा के बताओ, करनी भी नहीं चाहिए। हमारे लिए जहर कातिल है। और इन चीजों को बिला वजह बयान करना और फिर कहना तारीख में ये लिखा है, जेडी तू बेबे दी तारीख चुक्की फिरना है ना, तेनू एक तारीख हजरत अली दे मजार तक ले जावे तो गल है। जा, मेरा चैलेंज है, जा बता तारीख में कहां है हजरत अली का मजार, बता मुझे। नहीं लेके जाएगी ये तारीख तो तेन राह की कमलियां कर चढ़ दी है। हम कहते हैं तारीख नु पीछे रख, सहाबा और अहले बैत की बात है, या कुरान पढ़ या मुस्तफा का फरमान पढ़। सुना मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सय्यदी आला हजरत ने फतावा रज़िया शरीफ के अंदर इस हदीस को लिखा, सुना दे मां, तगड़े होके सुनिया जरा। आपने फरमाया लोगों, मेरे बाद मेरे सहाबा के कुछ मामलात होंगे। मेरे नबी ने फरमाया अगर फतावा रज़िया चो मैं ना भी खा सकता जो चोर दी सजा मेरी। मोबाइल तो निकलो, दो बंदे मोबाइल च बड़े ने, बाहर निकलो, मेरी गल सुनो। फरमाया मेरे बाद मेरे सहाबा के कुछ मामलात होंगे। फरमाया तुमने बीच में नहीं पढ़ना। हदीस का दूसरा हिस्सा है, पहला है मामलात होंगे, तुसी बेच नहीं पहना। हुजूर क्यों? फरमा अल्लाह ने उनको माफ कर दिया है। मामला ये होया नहीं, लेकिन मेरे नबी क्या फरमा रहे? अल्लाह ने माफ कर दिया है। मामला भी हो, माफ भी कर
ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਆਰਡਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜੇ ਪੈਣਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਲੱਤ ਨਹੀਂ ਅੜਾਉਣੀ, ਜਾਂ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਵਿੱਚ ਮੂੰਹ नहीं पाना, जेड़ा मर्जी मसला समझ रहा है। या रसूलल्लाह मामला भी होगा, हमने भी नहीं बोलना, तो ये बताइए फिर उनका क्या होगा? मामला तो हो गया ना। मट्ठा लिया मैं तर्जमा करता पाया। मेरे आका फरमाते हैं अल्लाह ने उनको माफ कर दिया इसलिए कि वो मेरे चुने। फरमा अल्लाह ने माफ कर दिया, क्यों? फरमा मेरे जो हैं, बस है ये नुक्ता जिन्हों समझ आ जाए। आला हज़रत साहब ने फतावा रज़िया में पूरी तकरीर के साथ इस हदीस को लिखा है, और आज ये उम्मत नू समझ आ जावे तो रौले मुक न जान। और इसको और आसान कर दूं, जाग रहे हैं तो कर दूंगा। जिन्ने बैठे यार आज एक गल दसो, इंसाफ दे नाल दसनी जे। बहुत घट मजमा बोलदा है, कदी कदी सच बोलदे ने। अपने घर अम्मी अब्बा है ना, जिन्हां दे हैं अल्लाह सलामत रखे, बोलो तो सही ना। अच्छा ईमानी कुरानी मैनू एक मसला दसो, अम्मी अब्बा कदी कदी आपस दे विच उलझदे ने कि नहीं? मतलब कदी कदार कोई नोक चोक, और कदी कदार कोई माड़ा मोटा हेलो ऐ सारे बोल कदी हो जांदी। पहला मजमा जिन्हां 2 बजे सच बोल दिता है, बोलो तो सही ना। हुण इधर सुनिया जे भाई, मैं तुहानूं मसला समझा के तुहाडी जान छड़ीए, इधर सुनो मेरी गल। मां प्यो जदों आपस विच उलझदे ने या लड़दे ने या चपकलिश हुंदी है, तुसी अम्मा नू सोटे मार दियो या अब्बे नू मार दियो? बोलो सारे बोलो, आज मुफ्ती बनो ना सारे, किसी नू मार दे। अच्छा बोलो ना, लम्मी चौड़ी गल नहीं, तुहाडे सामने मसला होया है, पता हुंदा है कि अम्मा कुराड़ कीती है या अब्बे कीती है, पता भी है। मेरी गल नू समझण दी कोशिश कर, पता भी तैनू है, तू किसी नू मारदा भी नहीं। अच्छा चलो मारना नफरत के दे नाल करना, पता तो तैनू सारा ही है ना। कहना नहीं मैं नहीं किसी कर दूं, यार मर रहे हैं, वो तेरे सामने घर दे विच हर चीज का तेनू पता है, तू फिर चुप बैठा है, ना तू नफरत करना ना तू डांगा मारना है। अच्छा मैं क्या घरों कढ़ दे एक जिहदा कसूर है घरों कढ़, तेरे सारा सामने, फिर तू नहीं कढ़न दे। मसला की है? कहता है ये ने बुजुर्ग, ये मसला बुजुर्गों का, मैं किसी का मुखालफ हो गया ना, लोग मैनू हराम दा कहना ही। मैं कह लो आ मसला ही जे समझ आ जावे, वो 2 बुजुर्गों की गल होवे, बोलने वाला हराम दा हुंदा ही ना बोले, खिलाफ नहीं बोलना, जदों भी बोलना है वो बुजुर्ग साडे ने। खड़े करके दसो बुजुर्ग, ये असल मसला है। जेड़ा ते बुजुर्ग मानदा है वो ते करेगा अदब, ते जेड़ा बुजुर्ग नहीं मानदा लफा ही मैं तुहानू दसी जाना। समझ आ गई है? फकीराना आए थे सदा कर चले हैं, आप खुश रहिए हम दुआ कर चले। मदनी चैनल देखते रहिए, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।